मोजस कतन को अस्सलाम वालेकुम। तासो गोरे लगे हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज शातनई वीडियो की द यूज ऑफ व्हेन इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की दकड़ी दी और नन द यूज ऑफ हाउ इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस बस स्टार्ट करूँ। मोजस कतन को दा वीडियो दार क्लास तालिब इल्म का हर रेगुलर भी या प्राइवेट पासानी सरा इंग्लिश या इंग्लिश ग्रामर दखवाला इसी राजी ची शुरू एकड़ो। Structure number 3. How the use of how in present indefinite tense. The how इस्तेमाल पर present indefinite tense की how relative adverb how था WH word या लफ्ज हम तवाई और the WH family से खादा how यानी कि how यो word या लफ्ज दा दे मतलब द इंटरोगेटिव सेंटेंस या जुमला की यानी कि सवालिया सेंटेंस या जुमला की हाउ मतलब द संगा या सरंगा और अफर्मेटिव यानी कि मस्बत सादा सेंटेंस या जुमले की दे मतलब द पसो डॉल या पसुशान या पकुम तरीका चिकला डज या डू सेंटेंस या जुमला के इस्तेमाल से इंटरोगेटिव सवालिया के नो देव बमुख सिर्फ हाँ या पन्ना के यानी कि यस और पन्नों के जवाब और खाओ और सिखला रिलेटिव एडवर्ब इंटरोगेटिव सवालिया के इस्तेमाल से नो दे जवाब बमुगो द सेंटेंस या द जुमले पशान या पतो गवर को उपदे हो जाए संग दे मुग बांधे सवाल हो के या कुमशे दे मुना मालूमात आखिरी नो मुग बाय होता द जुमले पशान या पतो का जवाब और खाओ। हाउ हम अफर्मेटिव की और इंटरोगेटिव यानी कि मस्बत और सवालिया द्वार और सेंटेंस या जुमलों के इस्तेमाल हाउ तो हम रिलेटिव एडवर्ब वाई द हम अफर्मेटिव मस्बत और इंटरोगेटिव सवालिया के द्वारों के इस्तेमाल हाउ पर सवालिया जुमला की द जुमले पर शुरू यानी कि स्टार्ट की लगेगी और पमस्बत जुमले के द जुमले पमान यानी कि द जुमले पमियान की लगेगी। मनफी सवालिया यानी कि नेगेटिव या इंटरोगेटिव सेंटेंस या जुमला जोड़वलो द पारा हाउ द जुमले पर सर या पर स्टार्ट की लगी और ब्या एगन बाद हेल्पिंग वर्ब लगी ब्या एगन बाद सब्जेक्ट यानी कि फाइल लगी और ब्या बा नाट लगेगी। द नेगेटिव और इंटरोगेटिव सवालिया मनफी सेंटेंस या फिर जुमला के इंटरोगेटिव एग्जाम्पल सवालिया मिसाल या मिसालुना मोजस कतन को मादानन ऑर्डर ऑफ द वर्ड जोड़कड़ी दी लका आर चले द रिलेटिव द एडी मैना एडवर्ब द नो द यो अब्रिवेशन मुखफफ जोड़ दे एच सीधे द हेल्पिंग द और वी सीधा द वर्ब द नो द हम यो मुखफफ जोड़ दे हेल्पिंग वर्ब एस यू बी सब द सब्जेक्ट एब्रिवेशन या मुखफफ द कुछ वी द वर्ब मुखफफ दे और कुछ ओ बी द ऑब्जेक्ट मुखफफ दे ऑब्जेक्ट मतलब मफूल से कुम से बंद कार की नो रिलेटिव एडवर्ब सेंटेंस या जुमला जोड़वलो द तरीका द पदे तरीका या पदे डावल बांधी रिलेटिव एडवर्ब सेंटेंस या जुमला जोड़ी गई। हाउ डू दे कंपल यू था संग मजबूरवी नो हाउ रिलेटिव एडवर्ब द सेंटेंस या द जुमले पर स्टार्ट पर सर के लगे लेना देन बाद हेल्पिंग वर्ब द देन बाद सब्जेक्ट द देन बाद वर्ब द देन बाद ऑब्जेक्ट द नो द से सेंटेंस या जुमला आखिर के बाद क्वेश्चन मार्क यानी कि सवालिया निशान लगवल जरूरी था। हाउ डू दे नॉट कंपल यू हाँ या दे टोल था संगा न मजबूरवी नो द
ریلیټیو ایڈورب دا د سنټنس یا د جملې په شروع یا په سٹارټ کې لګیدلی ده. دا هیلپینګ ورب ده، دا چې دی دا سبجیکټ دی، نو دا نیگیټیو ده یعنی کې منفي ده، د ساین آف نیگیټیو. دا کمپل دا ورب دی، یو آبجیکټ دی. نو چې کوم سوالیه منفي سنټنس جمله وي یعنی کې نیگیټیو او انټرګیټیو سنټنس جمله وي، نو د یو بم په آخر کې د سنټنس یا د جملې په آخر کې به کوېشن مارک یعنی کې سوالیه نشان لګول ضروری ده. How does he play cricket? هغه څنګه کرکټ کھیلوي یا کرکټ کوي. نو دا ریلیټیو ایڈورب ده، د سنټنس یا د جملې په سر په سٹارټ کې لګېدلی ده. دا هیلپینګ ورب ده، دا سبجیکټ ده، دا ورب ده، دا کرکټ چې دی دا ابجیکټ ده یعنی که مفعول ده چې په کوم سیز باندې کار کیږي. How does he not play cricket? هغه څنګه کرکټ نه کھیلوي یا نه کوي. نو دا ریلیټیو ایڈورب ده، هاو ده، دا هیلپینګ ورب ده، دا سبجیکټ دی، دا نیگیټیو ده یعنی کې د ساین آف نیگیټیو، بیا دا ورب دی، دا ابجیکټ دی. نو کوېشن مارک لګول ضروری ده. How do you come here? ته دلته څنګه راغلی یا ته دلته څنګه راځې. نو دا ریلیټیو ایڈورب ده، دا هیلپینګ ورب ده، دا سبجیکټ ده، دا ورب دی، دا ابجیکټ ده. How do you not come here? ته دلته څنګه نه راځې. نو دا ریلیټیو ایڈورب ده، دا هیلپینګ ورب ده، دا سبجیکٹ دا نیگیٹیو دا ساین آف نیگیٹیو، دا ورب دے، دا آبجیکٹ دے. افرمیٹو ایگزامپل. افرمیٹو مطلب دا مثبت، دا مثبت مطلب دا صحیح یا سادہ یعنی کہ چی منفی یا سوالیہ نوی. نو دا مثبت مثال یا مثالونا. The people know very well how the rulers embezzle the national wealth. خلق یا عوام ښه خبر دی چې حکمران په کوم ډول یا په کومه توګه قومي دولت یا د ملت دولت خوري یا غبن کوي. نو داسې د سنټنس یا جمله چې افرمیټیو وي نو دغه جملې په آخر کې به کوېشن مارک نه لګېږي بلکې فل سٹاپ بلگیږي. I knows that how you reach. زه خبر یم یا ما ته معلومات ستا چې په کوم ډول یا په کوم توګه یا په کومه طریقه چې ته راځې. You come fast that how he plays cricket. ته په منډه راځي یا په تیزی سره راځي چې په کوم توګه یا په کوم ډول یا په کوم شان باندې هغه کرکټ کھیلوي. نو معزز کتونکو دلته هم هاو ریلیټیو ایڈورب د سنټنس یا د جملې په منځ یا په میان کې لګېدلی ده او په دې سنټنس جمله کې هم ریلیټیو ایڈورب هاو د سنټنس یا د جملې په منځ کې لګېدلی ده او په دې سنټنس یا جمله کې هم ریلیټیو ایڈورب هاو د سنټنس یا د جملې په منځ یا په میان کې لګېدلی ده. دا د ویډیو پای. معزز کتونکو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په آل باندې ضرور کلیک وکړئ او ورسره لایک یې هم کړئ. انشاءالله مختنی ویډیو کې به ریلیټیو پروناون هو به په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې زده کوو. تر هغه پورې د الله په امان.